अस्सलाम वालेकुम बच्चों। क्लास 5th का उर्दू, जिसमें हमारा टॉपिक सद महादेव है। सद महादेव के इस चैप्टर को हम शुरू से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम मुश्किल अल्फाज पढ़ेंगे। अस्तान, अस्तान चुना जगह, जाय नाव। मुक़द्दस, मुक़द्दस पाक को बोलते हैं, इस पाक का, इस मुक्ति को, नजात। विरदान, विरदान किसको बोलते हैं? विरदान हम बोलते हैं इनाम को। तपस्या, तपस्या किसको बोलते हैं? इबादत को। ये हिंदी अल्फाज है। आसुर, राक्षस को बोलते हैं। सद महादेव, सद महादेव एक आस्थान है जिसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। सद महादेव जम्मू, सूबे जम्मू के अहम तरीन तीर्थ स्थानों में से एक है। सद महादेव जम के अहम तरीन तीर्थ स्थानों में अहम स्थान, तीर्थ स्थान को जहाँ यात्री आया करते हैं, जो यात्री शेवान तो तीर्थ स्थान। यहाँ का शिव मंदिर माता विष्णु देवी की गुफा की ही तरह बहुत मुक़द्दस माना जाता है। ये शिव मंदिर यह माता विष्णु देवी गुफा पट वारिया मुक़द्दस पाक मान। ये पुरफिजा पहाड़ी गाँवों आसारी कदीमा के एतबार से भी ख़ास अहमियत का हामिल है। ये पुरफिजा पहाड़ी एक गाम पहाड़ी गाँव, पहाड़ी गाम आसारी कदीम एतबार सवान वारियाह अहमियत हामिल। यानी आसारी कदीमा गो प्रानो चीज़ों में प्रोन चीज़ मौजूद। सद महादेव को जाने वाला रास्ता एक छोटे से कस्बे चिननी से होकर जाता है। सद महादेव युस वक्त गसान सह एक लॉक्ट मोक्ट कस्ब मज गाम मज गसान यथ नाव चिननी। तारीखी अहमियत का हामिल ये कस्बा जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह के किनारे पर वाक़ा है। तारीखी अहमियत हिसाब यह कस्बा जम्मू श्रीनगर किस शाहराह पे, जम्मू श्रीनगर हाईवे गसान तथ किस किनारस पे एक साइड वाक़ा। यहाँ का तारीखी किला नुमा महल सूबे जम्मू के चंद अहम आसारी कदीमा में शुमार होता है। अत्युक युस तारीखी किला के किला नुमा महल मौजूद, यानी ये पे किल बन बस बोड़ महल यह जमक्यो प्रानो कदीम आसारी कदीमों में तमने में शुमार गसान। अफसूस ये महल अब खंडरात में तब्दील हो चुका है। अफसूस यह महल से खंडरात में तब्दील गुमुत, यानी खंडरात गो वसित पे खराब गई तथी मज तब्दील गुमुत। सद महादेव इंतहाई खूबसूरत पहाड़ी गाँव है। सद महादेव हसा इंतहाई खूबसूरत पहाड़ी गाँव। यहाँ के पुरसकून माहौल में अजीब तरह की जहनी और रूहानी आसूदगी का एहसास होता है। अतकिस पुरसकून माहौल मज अजीब तरह जहनी रूहनियत मिलान, रूहानी आसूदगी मिलान। एहसास इंसान कि बहुत कत जाए। कहा जाता है वन कि इस मुकाम का नाम भगवान शिव के एक परम भगत सद महादेव के नाम पर सद महादेव पड़ा है। वन कि यह भगवान शिव सिंदिस नावस पे यस परम भगत सद महादियत के नाम पर सद महादेव पड़ा है। इस मुकाम का नाम भगवान शिव के एक परम भगत भगवान शिव सिंदिस एक खास भक्त सिंदिस नावस पे आमुत अत नाव था सद महादेव, जो अपने पिछले जन्म में आसुर था। पन्नस जन्मस मज आसुर। आसुर किसको बोलते हैं हम? राक्षस। एक दिन वो अपने असली रूप में भगवान शिव और देवी उमा के दर्शनों के लिए यहाँ आया। एकदा आज पन्नस असली रूपस मज भगवान शिव तो देवी उमा सुन दर्शन करने खातिर, जियारत करने खातिर। इस भयानक शक्ल व सूरत वाले आसुर को देखकर देवी उमा की चीख निकल गई। येल एम वुच भयानक शक्ल, खौफनाक शक्ल, देवी उमा ने वुच भयानक शक्ल, खौफनाक शक्ल अमिस आसुर सुन, अमिस राक्षस सुन, अमिस चीख नेरित। समाधि में बैठे शिव जी ने जब यह चीख सुनी, समाधि में बिहत शिव जी तम चीख बोज
تو اپنا ترشول سد مہادیو پر دے مارا. ام تل پن ترشول لگون سد مہادیوس پر ڈرت. ترشول کا یہ وار اس کے لیے مہلک ثابت ہوا. ترشولک یس یہ وار امس پہ کور, ترشولک یس امس پہ یہ حملہ کور, یہ بنا ام سد خاطر مہلک, گو ہلاک کرنے والا ثابت, یہ گو ہلاک اتی ام سدی اکی امے شاٹ ست. آخری سانس لیتے وقت پرم بھگت بھگوان کا نام چبنے لگا. آخری سانس یلی مران مران زو امس نیران, امس تول نیرت بھگوان سن ناو. کیا تولس نیرت؟ بھگوان کا نام جپنے لگا. یہ لوگ بھگوان سن ناو ہن, یہ سن کر بھگوان شیو کو نہایت افسوس ہوا. یہ بوجھت گو بھگوان شیو زبردست افسوس. وہ سمادھی چھوڑ کر اس کے پاس آئے. تم ترو سمادھی اتی تو آو امس نش اور اس سے دوبارہ زندگی کا وردان دینے کی پیشکش کی. ام کر امس دوبار دونوں بہ دمے نو زندگی, ام دتا امس انعامس من نو زندگی. صدایت نے پرارتھنا کی. صدایت اس ام کر امس پرارتھنا, ام کر امس التجا کہ اے بھگوان مجھے مرنے دیجیے, اے بھگوان میرے سے مرن تاکہ میں آپ کے ہاتھوں مرتیو پا کر مکتی پراپت کر سکوں. بس مر چانو اتھو ام سۭتۍ کیا میل میں, ام سۭتۍ میل میں نجات. یم میں پتکن پتھ کالہ گناہ کرمت بدکار کرمت تمن نش میل میں نجات. اس کی پرارتھنا سن کر بھگوان شیو خوش ہوئے. ام سن یہ پرارتھنا اس امس التجا کر, اس امس یورے التجا کر, ات پہ گو بھگوان شیو زبردست خوش اور اس سے وردان دیا. ام دت امس اخ انعام اخ کہ وہ جیون مرن کے چکر سے نجات پائے, کہ سا گھے کہ جیون مرنے نش کیا نجات نیون. اور اس کا نام بھگوان کے نام سے پہلے لیا جائے گا. بیٚیہِ گژھِ أمۍ سُنٛد ناو بھگوان سٕنٛدِ ناو سۭتۍ برونٛٹھ ناو یُن ہٮ۪ن. اسی طرح اس کا مقام نام سد مہادیو پڑا, توے پیو امہِ جایہِ ہُنٛد ناو سد مہادیو.